ने दरिया को काबू किया हुआ है तो किसी ने बॉर्डर को जाके काबू किया हुआ है, कोई रुकता नहीं है। जमीन जो है उसका लालच इतना है कि हमारे जो राहील शरीफ साहब हैं वो ऊपर बरकी और उस इलाके के ऊपर गालिबन कहा जाता है कि 50 अरब रुपए की जमीन है जो वो ले उड़े। और वो भोले से थे, सादा से थे, वो लगते थे कि सबसे भोले हैं, सबसे ईमानदार हैं। तो जो हमारा भोलू पहलवान था उसका कारनामा आप देखें तो बाजवा साहब ने तो फिर जो किया उस हिसाब से गौर करें तो फिर कम किया है। अगर हमारा भोलू पहलवान 50 अरब की जमीन ले उड़ा है जो इस वक्त खादमे हरमैन शरीफैन की हिफाजत के ऊपर वहां मामूर हैं, लेकिन आप गौर करें कि बाकियों का फिर क्या बनेगा। और हाफिज साहब का सोचें, फिर हाफिज साहब क्या कुछ करेंगे। तो इसलिए इस टाइम पूरा फोकस जो है वो पार्क व्यू के ऊपर है। अलीम खान को अब रगेदा जाएगा आने वाले दिनों में, आप देखेंगे। और ये तरीका वारदात है, सियासतदान या जो भी कोई ऐसा बंदा काबू आ जाए, एक बंदे को फिर इबरत का निशान बनाया जाएगा। और उसको मैंने दोबारा तीसरी बार कह रहा हूं कि वो गलत हुआ है, वहां नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन क्या अकेले किया हुआ है? अप्रूवल किसने दी थी? इसके पीछे आपको लगता है कि पाकिस्तान में कुछ भी हमारे बहुत ही मोहतरम जनरल साहबान की मर्जी के बगैर हो सकता है? और जब सबसे ज्यादा इंटरेस्ट ही रियल स्टेट के अंदर उनका है, DHA और दूसरी जगहों पर, और बंडल आइलैंड बना रहे थे इमरान खान साहब, तो बाजवा साहब ने मेक श्योर किया था कि उसे फेल किया जाए। तो जो दूसरे एवेन्यूज क्रिएट करने की कोशिश की जा रही थी रियल स्टेट में, उनको तो फेल कर दिया गया था ताकि DHA नीचे ना चला जाए। उस टाइम बाजवा साहब का की सोच ये थी। तो अब बहरहाल लाहौर के अंदर ये बहुत इस वक्त हॉट टॉपिक है और होना भी चाहिए। जैसे मैंने पहले कहा कि पार्क व्यू की मोस्टली, जो सिर्फ पार्क व्यू नहीं, चोंग का इलाका अगर आप देखें तो वहां पर तो 2-2, 3-3 स्टोरीज जो हैं वो भी पानी के नीचे गर्क हो गई हैं कई जगहों के ऊपर। उसकी बात नहीं हो रही। दोबारा मैंने जैसे कहा कि अपर मिडिल क्लास जहां होती है तो फिर मिडिल क्लास की बात नहीं होती, जहां मिडिल क्लास की बात होगी तो फिर लोअर मिडिल क्लास की बात नहीं होगी। तो ये प्रायोरिटीज उसी तरह से सेट हो रही हैं। तो चुंग का जो इलाका है और इसके साथ साथ जो कैनाल रोड है, नहर जो है लाहौर की, वो भी उबल पड़ी है। वहां पर भी पानी जा बजा हर तरफ जो है वो गुजर रहा है। अब अगर इल्जामात और तनाजात की बात करें तो जो काला खताई के करीब ये जो ऊपर काला शकाकू और काला खताई मीन, काला शकाकू से जब आप सियालकोट मोटरवे की तरफ आते हैं तो वहां काला खताई का एरिया है। तो वो जो इलाका है काला खताई का, ये शादरा के पीछे आप इसे समझ लें, वहां पर इल्जामात अब लोग ये लगा रहे हैं कि उनके इलाके में कभी पानी नहीं आता था। पार्क व्यू को बचाने के लिए अलीम खान साहब की वहां बंद तोड़ा गया और हमारे इलाके में पानी आया। वहां पर खवातीन जो है वो ये वहां से इल्जाम दे रही हैं। इसी तरह से मुसद्दक मलिक साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने तो मामला ही उतार के रख दिया हाथ से। उन्होंने कहा है कि जो बासर शख्सियात हैं उनकी जो ये सारी की सारी जो उन्होंने कब्जा माफिया किया हुआ है ये अब नहीं चलेगा। बहुत ही दबंग अंदाज में मुसद्दक मलिक बोल रहे थे, बहुत ही गुस्से में थे और बहुत ही डिटरमेंट थे, लेकिन बिल्कुल साफ सफेद झूठ और सस्ती किस्म की एक्टिंग कर रहे थे। ये 2-3 लोग हैं नून लीग में, इनको ये लगता है और ये अक्सर करते हैं ऐसा कि ये जब बहुत सीरियस पक्के मुंह के साथ बहुत गुस्से में आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। अच्छे एक्टर है असल में, अच्छे मेरा मतलब जैसे वो बसों में जंतरियां बेचने वाले नहीं होते, एकदम आवाज उठा देते हैं, एकदम आवाज नीचे ले जाते हैं। तो ये अच्छे शोभदाबाज हैं। अब जरा गौर कीजिए इनकी, क्योंकि ज्यादातर फॉलोअर पढ़े लिखे नहीं है, ज्यादा खुद भी नहीं है इनमें चंद लोगों को छोड़ के, तो ये एक दूसरे को बेवकूफ बनाते हैं। अब वो मुसद्दक मलिक साहब आज क्या कहते हैं कि मसले का हल टेलीमेट्री सिस्टम है कि जो 1 साल में मुकम्मल होगा। मतलब किस कदर धोखेबाज और फ्रॉड ये शख्स है कि ये इतने बड़े मसले को टेलीमेट्री का मसला कह रहा है। टेलीमेट्री क्या है? अब पटवारियों को लगेगा टेलीमेट्री को अंग्रेजी का लफ्ज है, वाकई ये जनाब सैलाब का मसला हल हो जाए। टेलीमेट्री जो है वो बजाय इसके कि वो जो गज डाल के आप नापते हैं कि इस टाइम पानी कितना क्यूसेक है, या आपने निशान लगाए हुए हैं, आप वहां से देख के वायरलेस पे बता रहे हैं कि जी इस टाइम चनाब से इतना पानी जो है वो गुजर रहा है। और टेलीमेट्री में क्या होगा कि वो ऑटोमेटिकली पानी जो इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होगा, आपको पता चलता रहेगा कि पानी जो तेरे मुंह पे कितना पहुंचा है, तो पानी चनाब की फलां जगह पे कितना पहुंचा है, तो आप मॉनिटर उससे आप क्या कर लेंगे। उस मॉनिटर से आपने मॉनिटर तो आप महकमा मौसमियात ने बताया हुआ था, इंडिया ने भी बताया हुआ था पानी आ रहा है। चलें छोड़ दें सारी बातें। अब तो आपको पता है ना पानी आया पिछले 3-4 दिन से। अब आप आगे क्या कर लेंगे? आगे आप बताइए, टेलीमेट्री को छोड़ देते हैं, आगे अब आपने तरीमों से गुजर रहा है ना, इसने पानीनत जाना है, वहां तो आपको पता है कितना पानी जाना है, आपने सारा नाप लिया, तो क्या इंतजाम आपने वहां कर लेने? वहां भी आपका हाल यही होना। आपने 14.5 लाख के ऊपर अपने मुंह से कहा है कि 4,000 सिर्फ आपने लोगों को कैंप्स के अंदर पनाह दी है। तो इस कदर फ्रॉड हैं ये लोग, इस कदर झूठे हैं ये लोग।
اور وہ بالکل 2 نمبری کے ساتھ یہ شخص بیٹھا آج پریس کانفرنس کر رہا تھا اور کہہ رہے تھے کہ جن لوگوں نے قبضے کیے ہیں، ریزورٹس بنائے، انہوں نے غریب کو تباہ کر دیا، اب یہ نہیں چلے گا. اور پیچھے بینر پکڑ کے وہ کھڑا ہوا تھا کہ 2025 کی پلانٹیشن. مطلب ان بے شرموں کو سیلاب کے بالکل درمیان میں پلانٹیشن یاد آ رہی ہے. اب تمہارا کون سے، مطلب اس وقت تمہارا کہہ رہا ہوں دوبارہ معذرت، اب آپ کے کون سے اس وقت پلانٹیشن ہونی ہے مجھے بتائیں. یہ کون سا وقت ہے پلانٹیشن کا؟ ظاہر ہے مونسون میں پلانٹیشن ہوتی ہے، ہمیشہ ہوتی ہے، لیکن عمران خان کے بلین ٹری سونامی کا اور ساری چیزوں کا تو آپ لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے. تو آپ لوگ پڑھے لکھے نہیں، اوپر سے کوشش نہیں کرتے. اور اب جب سیلاب میں پورا ملک ڈوبا ہوا ہے تو یہ کیا دھان کی کاشت کرنی ہے؟ اب کیا لوگ 12 فٹ نیچے جا کے آپ کی پلانٹیشن وہاں پر کریں گے؟ صرف لوگوں کو بے وقوف بنانے کا طریقہ ہے. کل شہباز شریف نے سٹیٹمنٹ جاری کی ڈنٹونک کے تھرو کہ اب ڈیم بنائے جائیں گے، اور آج یہ بتا رہے ہیں کہ پلانٹیشن کا وہ آغاز کر رہے ہیں سیلاب کے بالکل درمیان میں، بینر پیچھے لگا کر، اور بڑے دبنگ طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ اب یہ جو قبضہ مافیا اس کے خلاف کوئی کتنا بھی طاقتور ہو. اور ساتھ ہی معافیاں بھی مانگ رہے تھے اسی پریس کانفرنس میں کہ ہاں جو طاقتور ہیں اللہ ان کی طاقت کو مزید زیادہ کرے، وہ طاقتور ہیں. مطلب ایک طرف ان کو دھمکی دے رہے تھے، ساتھ ہی پاؤں پڑ رہے تھے. تو یہ بالکل ہی ڈرامے باز ہیں. یہ جو مصدق ملک ہیں یہ تو بہت ہی سستی قسم کے ڈرامے باز ہیں آنیسٹلی. اور حیران ہوا ہوں آج میں ان کا جو چکر، اور لوگ مر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ حل اس کا ٹیلی میٹری سسٹم ہے جو 1 سال میں مکمل ہوگا. بالکل بکواس، جھوٹ، کوئی اس کا اس بات سے لینا دینا نہیں ہے. میں نے جیسے آپ کو کہا کہ الیکٹرانکلی اگر آپ کو پتا چل جائے گا 9 لاکھ کیوسک ہے تو ٹھیک ہے جی، آپ 2-4 گھنٹے بچا لیں گے، زیادہ زیادہ 10 گھنٹے بچا لیں گے، 1 دن بچا لیں گے، تو بچا ہوا ہے نا وہ ٹائم آپ کے پاس اب پنجنت پر اور ساؤتھ پنجاب میں اور اس کے آگے سندھ میں. تو دیکھتے ہیں وہاں پر آپ کیا گل کھلاتے ہیں. تو بالکل سراسر بکواس، ویسی ہی بکواس ہے جیسے انڈیا پہ ڈال کے تو خود پتلی گلی نکل جاؤ، خود قبضہ مافیا کرو. یہ سب لوگ خود قبضہ مافیا کا حصہ ہیں، تمام کے تمام، ان کے پورے خاندان اور ساتھ ہمارے جنرل صاحبان، اور اس کے بغیر یہ کام ہو ہی نہیں سکتا. یہ سب مل کے کرتے ہیں. جنرل باجوہ کی بھی رشتہ داری تھی قبضہ مافیا کے ساتھ اور ریئل اسٹیٹ کے ساتھ. باقی جنرل صاحبان دیکھیں تو ان کے بھی آشرواد کے اندر ایسے ہی لوگ ہیں اور انہی کے ساتھ یہ مل کے کھیلتے ہیں. لیکن عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے جو باتیں ہو رہی ہیں آپ کے سامنے. آگے ذرا چلتے ہیں. آگے جو صورتحال ہے یہ تو آپ کو میں نے بتا دیا کہ ٹیلی میٹری سسٹم کا جو جھوٹ بولا عظمہ بخاری صاحبہ نے، وہ جب بولتی ہیں آپ کو پتا ہے، کل پرسوں وہ کہہ رہی تھیں کہ جو مریم نواز کے مہنگے کپڑوں اور جوتوں پہ بات کرتے ہیں ان کی مائیں تو کپڑے ہی نہیں پہنتی، انہوں نے ان کی ماؤں کو ننگا کر دیا تھا. یہ ہماری جو باجی ہیں معذرت کے ساتھ بہت ہی لچی باتیں کرتی ہیں، فوش باتیں کرتی ہیں، لوفر باتیں کرتی ہیں، چھٹی پھوکی باتیں کرتی ہیں. تو آج پھر انہوں نے ایک اور معذرت کے ساتھ چبل ماری ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں اب تک 17 اموات ہوئی ہیں، اوپر ان کا جو اپنا پی ڈی ایم ہے وہ کہہ رہا ہے 20 ہوئی ہیں، یہ کہہ رہی ہیں 17 ہوئی ہیں. چلے لیکن اگلی بات سنیے. انہوں نے کہا اللہ کا شکر ہے جتنا بڑا سیلاب تھا اتنی اموات نہیں ہوئی. شاباش. اور پھر انہوں نے کہا کہ کے پی میں ساتھ ہی موقع نہیں جانے دیا جیسے کے پی کسی اور کا ملک ہو اور ان کے لیے بڑی خوشی ہے کہ وہاں اموات ہوئی تھی. ساتھ ہی کہتی ہیں دیکھیں کے پی میں کتنی اموات ہوئی تھی، یہاں نہیں ہوئی. پھر میں نے کہا کہ گدے کے گدے ہیں، جیسے وہ ٹیلی میٹری کی بات سنا رہے ہیں ایسے ہی، کیونکہ ان کو لگتا ہے ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ واقعی کچھ بیچارے ان میں سے بہت جاہل ہیں، جو یہ کہتے ہیں وہ مان لیتے ہیں. اور کے پی کو اور اب اس کو کمپیئر کیا جا سکتا ہے؟ وہ پہاڑوں پر جب کلاؤڈ بسٹ ہوتا ہے اور تودے اور آپ کے سامنے جس طرح کے پتھر وہاں گرے ہیں اور جس طریقے سے وہاں فلیش واٹر آتا ہے اور جس طریقے سے وہاں نیچے پانی کی سپیڈ آتی ہے، اس کے بعد آپ بتائیے وہاں تو اموات ہونی ہے. پورے گاؤں وہاں جو ہیں وہ اڑ جاتے ہیں، پتھروں کے نیچے آ جاتے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ پنجاب میں جہاں پر ٹھیک ہے زیریاب سارے علاقے آئے ہیں، ظاہر اموات بھی ہوئی ہیں، لیکن وہ سپیڈ نہیں ہو سکتی وہاں کی اور وہاں کی، کیونکہ وہاں تو ایک قسم کی ایک زلزلے کی طرح کی کیٹاسٹرافی ہوتی ہے. یہاں تو آپ کو پھر بھی پتا ہوتا ہے اگر آپ انتظامات کرتے تو یہ اموات جو ہوئی ہیں ان سے بھی بچایا جا سکتا تھا. لیکن یہ بھی جھوٹ ہے جو 20 کا نمبر ہے، یہ سینکڑوں میں ہے نمبر اموات کا. مطلب ایک گاؤں میں صرف میرا رابطہ ہوا ہے سیالکوٹ کے، وہاں 5 افراد جو ہیں ایک گاؤں میں، اس ایک گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، جاں بحق ہو چکے ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ نمبر کتنا بڑا ہے. لیکن